अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ। हमारे साथ मौजूद हैं फयाजुल हसन चौहान, सीनियर सियासतदान, साबिक सूबाई वजीर। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक हैं? पाक चौहान साहब, हसीना वाजद और इमरान खान पाकिस्तान में भारत की सरमायाकारी कैसे, ये आपने बात की, क्या सबूत है इसके कि ये भारत ने सरमायाकारी की हुई है दोनों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैं परसों जब इनकलाब बांग्लादेश हुआ, स्कूटर ढाका 2 हुआ, तो मैं तकरीबन कोई 3 बजे से लेके रात के 9 बजे तक मैं इंडियन चैनल्स जो है ना वो देखता रहा, मुख्तलिफ किस्म के इनके चैनल्स। और एक बात तो आपको भी पता है, आप मीडिया पर्सन है, कि इंडिया का जो मीडिया है वो तकरीबन 99.99% जनाब इंडियन रॉ का स्पॉन्सर्ड भी होता है और उनकी दी हुई लाइन के ऊपर चलता है। पाकिस्तान का मामला कुछ मुख्तलिफ है। पाकिस्तान का तकरीबन कोई 70% से अबव जो मीडिया है वो आज़ाद है। 30% जो है ना कोई अपनी एस्टेब्लिशमेंट की वो हल्की फुल्की लाइन लेते हैं, लेकिन इंडिया का तो तकरीबन 100%। अच्छा, उनका जो मीडिया था वो मुसलसल जो कवरेज दे रहा था और जो थीम दे रहा था इस पूरे रेवोल्यूशन की और इनकलाब की, वो ये थी कि इंडिया की बदकिस्मती है कि इंडिया का इस खत्ते के अंदर कंट्रोल दिन ब दिन खत्म होता जा रहा है। और उन्होंने कहा कि देखें, भूटान हमारे हाथ से निकल गया, नेपाल हमारे हाथ से निकल गया, श्रीलंका हमारे हाथ से निकल गया, अफगानिस्तान हमारे हाथ से निकल गया, चाइना हमारा दुश्मन है, इंडिया पाकिस्तान हमारा दुश्मन है। दो हमारी जनाब इंस्टॉलेशंस थी पॉलिटिकल, एक हुकूमत की सूरत में और एक शख्सियत की सूरत में। हुकूमत हमारी बांग्लादेश की थी, हसीना वाजिद की अवामी लीग, वो हमारी, हम उनको लुक आफ्टर करते थे और वो हमारी पॉलिसीज को और हमारे मफादात को लुक आफ्टर करते थे। दूसरा, उन्होंने कहा कि बानी तहरीक इंसाफ की सूरत में जो तहरीक फसाद फिल अर्ज 2.5 साल से पाकिस्तान में चल रही थी, उन्होंने कहा जी वो हमारे मफादात की निगहदाश्त कर रही थी, वो हमारे मफादात को लुक आफ्टर कर रही थी। मतलब उनके बकौल जो उनके मीडिया का जो पूरा कंक्लूजन था, उनके तज्जिया निगारों का, उनके एंकर्स का, उनके जनाब बीट रिपोर्टर्स का, वो ये था कि बदकिस्मती से वो दोनों इंडियन इंस्टॉलेशंस, इंडियन पपेट्स, इंडियन कठपुतलियां या इंडियन मफादात को लुक आफ्टर करने वाली जना हुकूमत और शख्सियत और तहरीक, वो बदकिस्मती से इस खित्ते में वो भी नाकाम हो गई। हसीना वाजिद भी नाकाम हो गई, उसकी अवामी लीग भी, उसकी हुकूमत भी, और तहरीक फसाद फिल अर्ज जो बानी तहरीक इंसाफ की क़यादत में 2.5 साल से चल रही है। अब उनका मफाद क्या है इंडिया के इसमें? इंडिया का मफाद इसमें यह था कि पाकिस्तान दिन ब दिन कमजोर हो रहा था इस तहरीक फसाद फिल अर्ज की वजह से। पाकिस्तान दिन ब दिन मुआशी तौर पर, माशरती तौर पर, इखलाकी तौर पर तबाही और बर्बादी की तरफ जा रहा है। और इंडिया तो पहले दिन से ये चाहता है। 1947 को जब पाकिस्तान की तख्लीक हुई 14 अगस्त को, इन्होंने तो प्रेडिक्ट कर दिया था, जवाहरलाल नेहरू से लेके, गांधी से लेके और इनकी एस्टेब्लिशमेंट ने, कि 6 महीने से ज्यादा पाकिस्तान नहीं चलने वाला। हमने तारीख में भी पढ़ा और ये हकीकत भी है। तो इनकी प्रेडिक्शंस ये चलती रही। अब इनके ज़हन में ये था कि ये तहरीक फसाद फिल अर्ज कामयाब होगी, खूनी इनकलाब आएगा, जैसे वो इनके तर्जमान रऊफ हसन ने वहां पर इंडिया का जो इनके साथ लिंक था, जिस सहाफ़ी के साथ, उसको ये मैसेज दिया कि भाई आप बेगम ने बस कुछ ही दिनों तक पाकिस्तान में खूनी इनकलाब आ रहा है। तो खूनी इनकलाब के बाद क्या होना था? पाकिस्तान की तबाही बर्बादी होनी थी, लेकिन वो नाकाम हो गया अल्लाह पाक के फजल करम से, नबी पाक के सदके। तो इन्होंने बांग्लादेश के स्कूटर ढाका 2 को तबसरा करते हुए उन सारों का इत्तेफाक था कि इंडिया नाकाम और नामराद हो गया, बांग्लादेश में भी और पाकिस्तान में। बिल्कुल ठीक हो गया। आप जरा ये बताएं कि इमरान खान और हसीना वाजिद में कोई आपस में खसूसियात पाई जाती हैं, और पीटीआई का सोशल मीडिया कह रहा है कि पाकिस्तान में भी वही होने जा रहा है जो हिंदुस्तान में आया, क्योंकि पाकिस्तानी गवर्नमेंट में भी वही हालात पैदा कर रखे हैं जो हसीना वाजिद ने वहां अपनी अपोजिशन के लिए पैदा कर रखे थे। क्या ये बात दुरुस्त है? जमीन आसमान का संजीला सा फर्क है। वहां की सूरत हाल जरा पहले तो अपने ज़हन में रख ले कि 53-54 साल पहले जो स्कूल का हुआ, आपके इस प्रोग्राम के जरिए से जो भी आपके नाजरीन हैं, मैं उन्हें बताना और समझाना चाहूंगा कि शेख मुजीबुर रहमान को बिल्कुल इसी तरह इंडियन स्पॉन्सरशिप हासिल थी, इंडियन एस्टेब्लिशमेंट की, इंडियन रॉ की, इंडियन हुकूमत की, फ्रॉम डे फर्स्ट से। और 1972 पे जब आपका
بنگلہ دیش بن گیا، اس کے بعد پہلا دورہ فوری طور پہ شیخ مجیب الرحمان نے انڈیا کا کیا، تو کلکتہ کے ایک ہال میں، مشہور و معروف ہال ہے وہاں کا، وہاں پہ تقریر کرتے ہوئے اس نے پوری آڈینس کو یہ کہا، اور سٹیج کے اوپر انڈیا کا کوئی سرکاری بڑا سینئر عہدیدار بیٹھا ہوا تھا، کوئی صدر تھا یا نائب صدر تھا یا کوئی وزیر اعظم تھا یا ڈپٹی وزیر اعظم تھا، اس کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے کہا کہ جناب والا، میرا 1957 سے یہ میرا فیصلہ بھی تھا، میری پلاننگ بھی تھی اور میری اسٹریٹجی بھی تھی کہ ہم نے بنگلہ دیش بنانا ہے اور پاکستان کو توڑنا ہے۔ تو پاکستان بننے کے فوراً بعد انڈین اسٹیبلشمنٹ نے شیخ مجیب الرحمان کے اوپر ہاتھ رکھا اور اس کے ذریعے سے بنگالیوں کے دلوں میں پاکستان کا اور پاک فوج کی نفرت ڈالی۔ ایگزیکٹلی وہی اسٹریٹجی پچھلے 2.5 سالوں سے شیخ مجیب الرحمان 2 بانی تحریک انصاف کے ذریعے سے انڈین اسٹیبلشمنٹ، اسرائیلی موساد اور عالمی طاقتوں کی ایجنسیاں، عالمی طاقتوں کی جو ڈیپ سٹیٹس ہیں، وہ مل کے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے اور پاکستان کو فیوچر کے اندر جغرافیائی حوالے سے تباہ و برباد کرنے کے حوالے سے انہوں نے اس بانی تحریک انصاف کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا تھا اور اس تحریک فساد فی الارض کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ اب یہ ساری چیزیں پچھلے 1.5 سال سے مجھ سمیت آپ بھی اور باقی سارے دوست بھی وہ چیخ چیخ کے پاکستان کی عوام کو بتا رہے ہیں، اور بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اسرائیل ننگا ہو کے ان کی سپورٹ پہ آیا ہوا ہے، انڈیا ننگا ہو کے ان کی سپورٹ پہ آیا ہوا ہے، امریکن حکومت، اسٹیبلشمنٹ، ان کی جناب ڈیپ سٹیٹس، ان کی جناب آپ کی اپوزیشن، ان کا میڈیا ننگا ہو کے جناب ان کی سپورٹ پہ آیا ہوا ہے۔ برطانیہ، کینیڈا، یورپ، تمام وہ ممالک کے جو پاکستان کے حوالے سے خار رکھتے ہیں، نیٹو فورسز کا وہ جو غم اور غصہ کہ جو 15 اگست 2021 کو یہاں سے بھاگے تھے انقلاب افغانستان کے بعد، اس کا غم اور غصہ جس ملک کو بھی ہے، اور انڈیا کو تو پہلے دن سے ہے۔ تو یہ پورے کا پورا دوبارہ وہی ایپیسوڈ شیخ مجیب الرحمان والی دہرائی جا رہی تھی، لیکن اللہ پاک کی ذات بڑی ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ عزت اور ذلت کے فیصلے زمینوں پہ نہیں آسمانوں پہ ہوتے ہیں۔ آسمانوں پہ بیٹھنے والا نیتوں کی بنیاد پہ انسان کو عزت اور ذلت دیتا ہے۔ اب ان کی نیت خراب تھی، انہوں نے 2.25 مہینے پہلے 27 مئی کو ٹویٹ کر کے کہا کہ غدار کون؟ شیخ مجیب الرحمان ہیرو، پاک فوج غدار۔ لیکن پورے 2.25 مہینے بعد بنگالی عوام اور بنگالی یوتھ نے تم ہی کون ہم ہی کون، رضاکار رضاکار، تم ہی کون ہم ہی کون، رضاکار رضاکار کا نعرہ لگا کے بانی تحریک انصاف کے منہ پہ تمانچہ مار کے بتایا کہ ہیرو جو ہے وہ پاک فوج تھی اور غدار جو ہے وہ شیخ مجیب الرحمان تھا۔ اور رضاکار کے حوالے سے بھی سن لیں جی، 71 کی جو سقوط ڈھاکہ ہوا اور اس سے پہلے کی جو پوری ان کی 10 سال کی کیمپین تھی، اور اسپیشلی آخری 2-3 سال، اس میں مفتی باہنی، انڈین اسٹیبلشمنٹ، انڈین فوج اور انڈین حکومت کی سرپرستی میں، جس کے حوالے سے مودی نے 15 اگست 2015 کو حسینہ واجد کے ساتھ ڈھاکے کے پلٹن گراؤنڈ میں کھڑے ہو کے جناب نے کہا تھا فخر سے کہ میں فخر سے کہتا ہوں کہ 1971 کے اندر میں بھی مفتی باہنی کا ایک کارکن تھا، اور پاکستان توڑنے کی اور بنگلہ دیش بنانے کی پوری سازش اور کمپین کے اندر میں شامل تھا اس پوری جدوجہد میں۔ مفتی باہنی تھی ان بنگالیوں کی فورس کے جس کو ٹرین کیا انڈین را اور انڈین فوج ہے، اینٹی پاکستان۔ ایک البدر الشمس اور رضاکار تھے۔ البدر اور الشمس جماعت اسلامی کی جناب یوتھ اور لوگوں کی جناب فورس تھی جو پرو پاکستان اور پاک فوج کے ساتھ تھی، اور ایک رضاکار تھے جو مسلم لیگ اور اس طرح کی اور مختلف پارٹیوں کے وہ لوگ تھے کہ جو پرو پاکستان تھے۔ وہ بہاری کہ جو لاکھوں کی تعداد میں بنگلہ دیش کے اندر رہتے تھے جو پرو پاکستان تھے، وہ بنگالی کے جو پرو پاکستان تھے، وہ رضاکار کے طور پہ کام کر رہے تھے۔ رضاکار ایک گالی ہے بنگلہ دیش کے اندر پچھلے 54 سالوں سے۔ عوامی لیگ، شیخ مجیب الرحمان، شیخ حسینہ واجد کی پارٹی، انہوں نے گالی کے طور پہ جناب وہ کہتے تھے کہ جو پاکستان کا حامی اور پاک فوج کا حامی 1971 کے اندر تھا اس کو یہ کہتے تھے یہ رضاکار ہے۔ لیکن آج بانی تحریک انصاف کی سیاست کے منہ پہ تماچا مار کے اور شیخ مجیب الرحمان کو ہیرو قرار دینے والوں کے منہ پہ تھپڑ مار کے اور ان کے منہ کو اور ان کے تشریف کو کالا کر کے بنگالی نوجوانوں نے کہا کہ تم ہی کون ہم ہی کون، رضاکار رضاکار، کہ ہم پاکستانی ہیں، ہم پاک فوج سے محبت کرنے والے ہیں۔ غدار شیخ مجیب الرحمان تھا، غدار حسینہ واجد تھی،
गद्दार अवामी लीग थी, गद्दार इंडियन रॉ थी, गद्दार इंडियन फौज थी। हम पाकिस्तानी हैं, हमने 1947 के अंदर पाकिस्तान की हैसियत से पाकिस्तान बनाया था। तो अल्लाह पाक की जात। और किस दिन हुआ जी? साहब 5 अगस्त। जिस 5 अगस्त को पाकिस्तान के शेख मुजीबुर रहमान ने अमेरिकी डोनाल्ड ट्रंप और नरेंद्र मोदी के साथ मिलकर कश्मीर का सौदा किया था, उसी दिन अल्लाह पाक की जात बड़ी है, उसने माहौल ऐसा बनाया कि सारों को नंगा कर दिया पाकिस्तान के अंदर। लेकिन इनकी तो कहते हैं ना कि दमड़ी चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए, इज्जत तो आनी जानी चीज है। अभी भी इस बांग्लादेश के कू के हवाले से और स्कूते ढाका कू के हवाले से इनके वो नाम नेहाद डॉलर ज़दा खालिश ज़दा को कुत्ते कतूरे सोशल मीडिया के और इनके व्लॉगर वो अपने खाते में डाल रहे हैं, और शर्म के मारे मरने के बजाय, डूब मरने के बजाय, गटर के पानी में डूब मरने के बजाय बांग्लादेश की कू को भी जिस शेख मुजीबुर रहमान को तुम चूमते चाटते फिर रहे थे, उसको जलीलो खार कर दिया उसकी आवाम ने, उसको भी अपने खाते में। लेकिन मैंने अभी 2 घंटे पहले ट्वीट किया परवेज साहब जी, मैंने कहा है कि हसीना वाजिद को इस वक्त कोई भी इत्तला नहीं दे रहा, ना अमेरिका दे रहा है, ना बरतानिया दे रहा है, ना इंडिया दे रहा है, ना कोई और जना मुल्क। तो मैंने पाकिस्तान की हुकूमत से गुजारिश किया है कि वो शेख हसीना वाजिद को पनाह देने के बाद अडयाला जेल में बानी तहरीक इंसाफ के सेल के साथ जगह दे और वहां पर एक बुत भी लगा दे शेख मुजीबुर रहमान का। इस बहाने शेख हसीना वाजिद अपने बाप की याद ताज़ा करती रहेगी और बानी तहरीक इंसाफ अपने हीरो की याद ताज़ा करते रहेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत आपके इस ट्वीट को जरूर देखेगी। अच्छा, आप जेल खाना जात के वजीर भी रहे हैं, तो इस चीज का फायदा उठाते हुए मुझे जरा ये बताएं, आजकल जो सारा जोर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो बानी चेयरमैन के लिए फ्रिज मांगने पर है। तो जिस तरह के वो डेफिनेट साबिक वजीर आजम है, क्या उनके हकूक नहीं है कि उनको फ्रिज दी जाए अगर वो डिमांड कर रहे हैं, या फिर बाकी कैदियों के हवाले से कोई ऐसी होती है डिमांड कि फ्रिज मिलनी चाहिए? देखिए जी, मैं पाकिस्तान की हुकूमत से एक और मुतालबा करूंगा जी कि वो फ्रिज तो दे दे बानी तहरीक इंसाफ को, लेकिन पहले अस्टाम लिखा दे उससे घड़ियों की तरह उसको बेचेंगे नहीं। मेरे इस ट्वीट के ऊपर मैंने 2 दिन पहले किया, परवेज साहब आग लगी हुई है, तत्ते तवे तो सारे बैठे ने। तो जो मेरा वो इन्होंने बड़ा मशहूर हुआ था जिसको बड़ा टांट किया इन्होंने, मैंने वो फड़क फड़क एक जना को कहा था कि अगर अदालत से फैसला आ गया मखसूस नशिस्तों का हुकूमत के हक में, तो ये फड़क करके फिरेंगे। तो इसके ऊपर फिर बड़ा इन्होंने टांट किया जब फैसला नहीं